वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम नज़र डालेंगे पाकिस्तान की सिक्योरिटी सूरत हाल पे। पिछले हफ्ते भी इस पे हमने बात की थी कि जैसे जैसे ख़त्े में जो हालात हैं वो हम ये तो नहीं कह सकते मामूल की तरफ आ रहे हैं, बट एटलीस्ट दे आर नॉट इन द हेडलाइंस एनी मोर। तो एक दफ़े फिर तवज्जो जो है वो पाकिस्तान की अपनी जो इंटरनल सिक्योरिटी सिचुएशन है उस तरफ जाती है। पिछले दिनों में भी ऐसे वाक़यात हुए खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में, जिनसे एक दफ़े फिर ये एहसास हुआ कि कितने जो सूरत हाल है इन दो सूबों में पाकिस्तान के, वो अभी भी बहुत अच्छी नहीं है। सबसे बड़ा वाक़या जो पिछले दिनों में हुआ वो खैबर पख्तूनख्वा में जो शुमाली वज़ीरिस्तान का इलाका है, वहाँ दहशतगर्दों के हमले से 13 जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उनके अहलकार शहीद हुए। ISPR के मुताबिक ये पता चला कि जो काफ़िला था वो उसके ऊपर एक बारूद से लदी हुई जो गाड़ी थी वो टकराई और उसकी वजह से सिक्योरिटी फोर्सेस में से जो 13 अहलकार थे वो शहीद हुए। इसके बाद ISPR ने ये भी बताया कि मार्क क्लियरेंस ऑपरेशन किया गया। अखबारों में ये भी ख़बरें आई हैं उसके बाद कि अब वहाँ कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया है, और ख़ास तौर पे जब सिक्योरिटी के जो काफ़िले हैं सिक्योरिटी फोर्सेस के वो मूव करेंगे तो और किसी मूवमेंट की वहाँ इजाज़त नहीं होगी। इसके अलावा भी टारगेटेड किलिंग के वाक़यात भी हमने देखे हैं। खैबर पख्तूनख्वा में लकी मरबत में एक वाक़या ऐसा हुआ इतवार के दिन, जब अमन कमेटी के जो एक सरबराह हैं और उनके जो 2 साथी हैं उनको गोली मार के कत्ल कर दिया गया। बलूचिस्तान से भी वाक़यात इस तरह के मालूम होते ही रहते हैं। पिछले दिनों में 2 ऐसे मुख्तलिफ़ जगहों पर जो थे धमाके हुए, एंड एक कोशिश ये भी की गई कि रेलवे ट्रैक को उड़ाया जाए। इसके साथ साथ नौशकी में ये भी पता चला है कि दहशतगर्दों के हमले के बाद जो गफलत बरती गई, क्योंकि उसके बाद वहाँ 5 लेवीज़ अहलकार जो थे उनको मुअत्तल कर दिया गया। इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं ताहिर साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, बहुत गहरी नज़र रखते हैं ये पाक अफ़गान ताल्लुकात पे, और अब्दुल बासित खान साहब माहिर सिक्योरिटी अमूर हैं, ये भी इन सारे इश्यूज़ को बहुत क्लोजली फॉलो करते हैं। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। अब्दुल बासित साहब, ताहिर साहब, सबसे पहले तो यही जो वज़ीरिस्तान में वाक़या हुआ है, बिकॉज़ बहुत हम कह सकते हैं बड़ा जानी नुकसान है, उस पर बात करेंगे। ताहिर साहब, आपसे शुरू करते हैं। क्या वहाँ ऐसी आपको लग रहा है कि वज़ीरिस्तान में ज़्यादा सिचुएशन ख़राब हुई है जिसकी वजह से ये वाक़या पेश आया? व्हाट इज हैपनिंग देयर? बिल्कुल ये बात दुरुस्त है कि वज़ीरिस्तान में दोनों में, शुमाली में भी और जनूबी में भी सिक्योरिटी सूरत हाल बिल्कुल ख़राब हुई है, और ज़्यादा ख़राब हुई है और गैर मुतवक्के तौर पे ख़राब हुई है। और एक खामोशी सी थी TTP कलदम का, तो उनकी जो पॉलिसी थी कि टारगेट किलिंग हो और अटैक्स हो, कभी कभी अगर कोई हाथ आ जाए तो अगवा भी हो जाए। लेकिन ये खामोशी जो थी, जिस तरह कभी कभी हम सुनते हैं इन ग्रुप से कि वो एक प्लान, मुमकिन है कि वो एक प्लान कर रहे थे कि कोई बड़ा हमला हो, क्योंकि चंद महीनों में अगर आप देखें तो कोई बहुत बड़ा हमला नहीं हुआ था। और जब हमला नहीं हुआ था तो इस वजह से पाकिस्तान और तालिबान हुकूमत करीब भी हो गए थे, और डिप्लोमेटिक रिलेशन भी अपग्रेड का फैसला हुआ और काफ़ी सारी चीज़ें हुई, दौरे भी हुए। लेकिन मेरे ख्याल में ये जो हमला हुआ है, जो कि हाफिज़ गुल बहादुर की क़ियादत में जो 3 कई इकट्ठे हुए हैं, वो एक बड़ा चैलेंज इसलिए सामने आया है कि शुमाली वज़ीरिस्तान में तो वो लोग मौजूद थे, हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप तो वहाँ है, उन्होंने भी अपनी कार्रवाई और इलाकों में भी की, और मेरे ख्याल में उनका एक निज़ाम वहाँ मौजूद है। और ये जो हमला हुआ था, ये कर्फ्यू थी वहाँ पे, मतलब है कि वहाँ पे कोई सड़क पे आम लोग नहीं आ सकते थे। लेकिन थोड़ा सा मुमकिन है कि इन लोगों की जो इंटेलिजेंस है, मालूमात गैदरिंग है, शायद कि उन्होंने थोड़ा सा उसको भी इम्प्रूव किया हो, और जो मूवमेंट होती है उसका उनको इल्म हो, उसका बहुत इम्कान है। लेकिन मेरे ख्याल में जो एक खामोशी थी कि शायद कुछ, और उम्मीद भी पैदा हो गई थी, तो इस हमले ने न सिर्फ कि वो एक चैलेंज को मज़ीद पाकिस्तान के लिए, सिक्योरिटीज़ के लिए वज़ीरिस्तान में ज़रा ज़्यादा हुआ है, और शुमाली वज़ीरिस्तान के अलावा जनूबी वज़ीरिस्तान में रात को भी एक
ایکشن ہوا ہے حملے کے بعد. تو میرے خیال میں جو یہ والا حملہ ہوا ہے یہ نہ صرف سیکورٹی چیلنجز بلکہ جو پاکستان افغانستان کی جو تعلقات کی نارملائزیشن کی جو کوشش ہو رہی تھی اس کو بھی میرے خیال میں شاید ان کو بھی نقصان پہنچ جائے یا پہنچ سکتا ہے. جی باسط صاحب آپ نے سنی طاہر صاحب کی بات. بہت دلچسپ میرے خیال میں انہوں نے بات کی ہے کہ جب یہ پیچھے ہم کہہ سکتے ہیں ذرا خاموشی ہمیں نظر آئی تو ہم سب کا خیال تھا کہ جو ڈپلومیٹک آؤٹ ریچ کیا ہے پاکستان نے کابل کے ساتھ جس کی وجہ سے دونوں ممالک کے درمیان کوئی تعلقات ہمیں بہتر ہوتے ہوئے بھی نظر آئے تو یہ اس کا اثر تھا. وہ اب کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ اٹ واز جسٹ جس کو انگریزی میں کہتے ہیں نا دا لل بفور اے اسٹارم کہ وہ کوئی پلان کر رہے تھے اور اس لیے ہمیں خاموشی نظر آئی. دیکھیں وہ جو ڈپلومیٹک آؤٹ ریچ تھی اس کے نتیجے میں یہ سمجھنا یا یہ سوچنا کہ ایک دفعہ تعلق اگر قائم ہوا ہے یا کانٹیکٹس ہوئے ہیں تو اس کے بعد مکمل طور پہ سب کچھ ہی بند ہو جائے گا. اور یہ بھی دوسری ایکسٹریم پہ دیکھنا کہ ہاں بہت بڑا حملہ ہے, انفارچونیٹ ہے, اس میں قیمتی جانیں گئی ہیں, تو یہ سوچنا کہ ایک حملے سے سارا کچھ ہی ڈی ریل ہو جائے گا یہ بھی غلط ہے. ہاں رکھنا ضرور پڑے گا جیسے طاہر صاحب نے کہا. یہ پیٹرن تو ہمیں نظر آیا ہے کہ جب پہلے بھی اس طریقے کی کوئی انگیجمنٹس ڈپلومیٹک ہوتی تھی تو اس کے اندر ٹیکٹیکل لیول پہ کچھ نہ کچھ جو ہے وہ وائلنس یا تشدد کے جو پرتشدد واقعات ہیں ان میں کمی تو آ جاتی تھی, لیکن پھر ایک اٹیک ہوتا تھا جس سے وہ جو تھوڑی سی پیس کی طرف ہم پروگرس کرتے تھے وہ انڈرمائن ہو جاتی تھی اور پھر ایک نئی لہر تشدد کی جو ہے یہاں پہ شروع ہو جاتی تھی. یہاں پہ ہمیں اس بات کو بھی دماغ میں رکھنا چاہیے کہ ایک آن گوئنگ سچویشن ہے, ایک کانفلکٹ ہے جس میں ٹیررزم ہے, جس میں کاؤنٹر ٹیررزم ہے. تو کئی بار جو ایک پرٹیکولر ایریا کے اندر سچویشن ہوتی ہے اس پہ جب کوئی آپریشن ہوتا ہے تو پھر یہ جو گروپ ہے یہ اس پہ ری ایکٹ بھی کرتے ہیں. تو اس کا کوئی ڈائریکٹ اس طریقے سے تعلق نہیں بنتا کہ ایک بڑے لیول پہ جو دو ملکوں کے درمیان انگیجمنٹ ہو رہی ہے اس پہ, لیکن لازمی طور پہ اس کو دیکھنا پڑے گا کہ یہ واقعہ کیسے ہوا, کیوں ہوا. کرفیو تھا تو کرفیو کے حالات میں کس طریقے سے پھر اتنا بڑا سیکیورٹی لیپس ہو گیا, لیکن وہاں سیکیورٹی کے حالات خراب ہے. یہ ایک کانفلکٹ زون اس کو اگر ہم کہیں تو کانفلکٹ زون کے اندر اس طرح کے واقعات تو نہ پہلا واقعہ نہ آخری واقعہ ہوتا رہے گا. لیکن دیکھنا ہوگا کہ اس کے بعد پاکستان جو ہے وہ کابل کی طرف کیسے ری ایکٹ کرتا ہے, کابل کیسے ری ایکٹ کرتا ہے. میری امید یہی ہوگی کہ اس ایک اٹیک سے ٹھیک ہے ایک سیٹ بیک ہے, ایک یہ بہت بڑا جو ہے وہ چیلنج ہے, لیکن اس چیلنج کو اس پروسیس کو ڈی ریل نہیں کرنا چاہیے جو بیجنگ میں پاکستان اور افغانستان کے درمیان شروع ہوا تھا. یہ ایک گمبھیر مسئلہ ہے اور اس کو وقت لگے گا, اور اس طرح کے واقعات کے باوجود وہ مومنٹم جو ڈپلومیٹک تھا اس کو جاری رہنا چاہیے, ڈپلومیٹک انگیجمنٹ جاری رہنی چاہیے. اور ہاں جو سیکیورٹی کے لیول پہ جو ٹیررزم اور کاؤنٹر ٹیررزم ہو رہا ہے اس کے اندر ہمیں اس طرح کے واقعات ملتے رہیں گے. وہ کبھی بلوچستان کے کسی حصے میں ملیں گے, کبھی کے پی میں یا کہیں اور بھی مل سکتے ہیں. تو ایک ایسا جغرافیکل ایریا یا ایک ایسا کانفلکٹ تھیٹر جہاں پہ سیکیورٹی کی سچویشن وولٹائل ہے, وہاں پہ اس طرح کے واقعات کا ہو جانا کوئی زیادہ اچنبے کی بات نہیں ہے. یہ ضرور ہوتا ہے کہ جب اتنے تواتر سے واقعات ہونے کے بعد چند ہفتوں کے لیے ہمیں وہاں پہ امن دکھائی دیتا ہے تو ہماری امیدیں جو ہیں ان کا لیول اوپر چلا جاتا ہے. سو وی ہیو ٹو بی پریگمیٹک, وی ہیو ٹو بی ریئلسٹک, اور ہمیں امید یہ کرنی چاہیے کہ وہ جو ڈپلومیٹک مومنٹم ہے وہ ٹوٹے نہ. ٹھیک سر, مجھے یہاں ایک بریک لینی ہے. ناظرین یہاں پہ لیٹی سی بریک, ویل بی رائٹ بیک.